learning Quran together. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Surah Al-Mu'minun आयत 11। अल्लज़ीना यारिसून अल-फ़िरदौसा, वो जो फ़िरदौस के वारिस होंगे, हम फ़ीहा ख़ालिदून, उसमें वो हमेशा रहने वाले हैं। जन्नतुल फ़िरदौस जन्नत का आला हिस्सा है जहाँ से जन्नत की नहरें जारी होती हैं, जो जन्नत का बुलंद तरीन, बेहतर और अफजल तबका है। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फ़िरदौसी नुज़ुला, यकीनन जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेकियां की उनकी मेज़बानी के लिए फ़िरदौस की जन्नतें हैं। सूरह अल-कहफ़ 107। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रबी बिन नज़र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं। उनका बेटा हारिसा बिन सुराका शहीद हो चुका था। बदर के दिन उसको एक गैबी तीर लगा था कि मालूम ना हुआ कि किसने मारा था। फिर रबी आपके पास आईं और अर्ज़ किया कि मुझको हारिसा के हाल की खबर दीजिए, अगर वो खैर को पहुंचा तो मैं सवाब की उम्मीदवार हूँ और सब्र करूँगी, और अगर नहीं पहुंचा तो मैं दुआ में खैर की कोशिश करूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए हारिसा की माँ, बेशक जन्नत में कई बाग हैं और तेरा बेटा बुलंद फिरदौस में दाखिल हुआ, और फिरदौस जन्नत की बुलंद ज़मीन है और जन्नत के बीच और बेहतर है। जामिया तिरमिज़ी 3174। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि आपने फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और उसके रसूल पर ईमान लाए और नमाज पढ़े और रमज़ान के रोज़े रखे, तो अल्लाह के ज़िम्मे ये वादा है कि वो उसको जन्नत में दाखिल करेगा, चाहे वो जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह करे या ना करे, बल्कि जिस सरज़मीन में पैदा हुआ हो वहीं बैठा रहे। तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या हम लोगों में इस बात को मशहूर ना कर दें? तो आपने फरमाया, जन्नत के 100 दर्जे हैं, सो अल्लाह ताला ने जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह करने वालों के लिए तैयार किए हैं। हर 2 दर्जों के दरमियान इतना फासला है जितना आसमान और ज़मीन के दरमियान है। बस जब तुम अल्लाह से दुआ मांगो तो उससे फिरदौस तलब करो, क्योंकि वो जन्नत का अफजल और आला हिस्सा है। और मुझे ख़याल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी उसके बाद फरमाया, उसके यानी जन्नतुल फिरदौस के ऊपर रहमान का अर्श है और वहीं से जन्नत की नहरें जारी होती हैं। सही बुखारी 7423। हम फ़ीहा ख़ालिदून, वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं, कभी वहाँ से कूच नहीं करेंगे और ना मुंतकिल होना चाहेंगे, क्योंकि जन्नतुल फिरदौस कामिल और अफजल तरीन नेमतों पर मुश्तमिल है। एक मरतबा हज़रत आयशा ने सूरह अल-मुमिनून की ये 10 आयात तिलावत करके फरमाया, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलक था। वलक़द ख़लक़नल इंसाना, और बिलाशुबा यकीनन हमने इंसान को पैदा किया, मिन सुलालतिम मिन तीन, मट्टी के खुलासे से। कुरान पाक ने ईमान वालों की सिफ़ात के बाद तख्लीक इंसानी के मराहिल को इसलिए पेश किया है कि इंसान गौर व फिक्र करे कि कीचड़ से इंसान तक कितनी बड़ी तब्दीली है। अल्लाह ताला ने इन आयात में इंसान की तख्लीक की इब्तदा से लेकर मुख्तलिफ मराहिल का जिक्र फरमाया। सबसे पहले इंसानों के बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र फरमाया है कि बेशक हमने इंसान को मट्टी के खुलासे से पैदा किया, जो सारी ज़मीन से हासिल किया गया था। आदम अलैहिस्सलाम के बच्चे ज़मीन की नौइयत के लिहाज से फ़र्क हैं। उनमें से कुछ संग दिल हैं, कुछ रहम दिल, कुछ पाक हैं और कुछ नापाक। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम को एक मुट्ठी मट्टी से पैदा किया, जिसे उसने तमाम ज़मीन से जमा फरमाया था। चुनांचे आदम की औलाद इस मट्टी के लिहाज से मुख्तलिफ हुई। कई सुरख हैं और कई सफ़ेद, कई स्याह हैं और कई उनके बैन बैन, कई नरम खू हैं और कई सख्त तबीयत, कई बुरी तबीयत के मालिक होते हैं और कई अच्छी और उम्दा तबीयत वाले। अबू दाऊद 4693। मट्टी से पैदा करने का मतलब ये है कि पहले इंसान को मट्टी से पैदा किया गया है। इससे मुराद ये भी है कि इंसान जो भी खाता है वो मट्टी से बनता है, हत्ता कि नुत्फ़े की असल भी मट्टी ही है। सुम्मा जअलनाहु नुत्फ़तन, फिर हमने उसे नुत्फ़ा बना दिया, फ़ी करार मकीन, एक महफूज ठिकाने में। नुत्फ़ा पानी का कतरा है जो मर्द की पुश्त से निकलता है। उसी के 1000 हुलियों में से एक हुलिया होता है जो इंसान की शक्ल इख्तियार करता है। करार मकीन से मुराद महफूज जगह माँ का रहम है, जहाँ 9 महीने बच्चा हिफाजत से रहता है और परवरिश पाता है। रहम पर झटकों, चोटों और हरकत के असरात नहीं पहुँचते, इसीलिए उसे करार मकीन कहा गया। सुम्मा खलक़नन नुत्फ़ता अलक़तन, फिर हमने नुत्फ़े को जमा हुआ खून बनाया। फ़ख़लक़नल अलक़ता मुज़ग़तन, फिर हमने उस जमे हुए खून को बोटी बना दिया। फ़ख़लक़नल मुज़ग़ता इज़ामन, फिर हमने उस बोटी को हड्डियाँ बनाया। फ़कसौना, फिर पहनाया हमने अल इज़ामा लहमा, हड्डियों को गोश्त। जमे हुए खून के लोथड़े को अलका कहते हैं, यानी नुत्फ़े को 40 दिन गुजारने के बाद सुरख खून में तब्दील कर दिया गया। खून के बोटी की शक्ल में आ जाने को मुज़ग़ता कहते हैं। ये बहुत छोटी सी मखलूक है जो अभी बहुत शक्लें बदलने वाली है। 40 दिन के बाद खून के लोथड़े यानी अलका को गोश्त की छोटी बोटी मुज़ग़ता में तब्दील कर दिया जाता है।
حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر ایک کا نطفہ اس کی ماں کے پیٹ میں 40 دن جمع رہتا ہے، پھر اسی میں جمع ہوا خون اتنی مدت رہتا ہے، پھر اتنی مدت گوشت کی بوٹی رہتا ہے، پھر فرشتہ بھیجا جاتا ہے جو اس میں روح پھونکتا ہے اور اسے 4 کلمات لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے، اس کا رزق، عمر، عمل اور شقی ہوگا یا سعید، اس ذات کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بے شک تم میں سے کوئی اہل جنت کے عمل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے تو اس پر تقدیر کا لکھا غالب آ جاتا ہے اور وہ اہل جہنم کا سا عمل کر لیتا ہے اور جہنم میں داخل ہو جاتا ہے، اور تم میں سے کوئی اہل جہنم جیسا عمل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے تو اس پر تقدیر کا لکھا غالب آ جاتا ہے اور وہ اہل جنت والا عمل کر لیتا ہے اور جنت میں چلا جاتا ہے۔ صحیح مسلم 6723۔ فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا، یعنی گوشت کی بوٹی کی ہڈیاں بنانے کا اصل مقصد انسانی ڈھانچے کو مضبوط بنیادوں پر کھڑا کرنا ہے۔ سخت ہڈیاں جسم کی ضرورت کے مطابق گوشت کے درمیان میں ہوتی ہیں۔ فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا، یعنی ہڈیوں کو گوشت پہنا دیتے ہیں، گوشت کے لیے ہڈیاں ہی سہارا بنتی ہیں، تیسرے 40 دنوں میں یہ کام انجام کو پہنچتا ہے۔ ثم انشأناہ، پھر اٹھایا ہم نے اسے خلقاً آخرا، دوسری مخلوق، فتبارک اللہ، سو بڑا ہی برکت والا ہے اللہ، احسن الخالقین، جو بہترین پیدا کرنے والا ہے۔ دوسری بناوٹ میں پیدا کرنے سے مراد رحم مادر میں اللہ کے حکم سے روح پھونکنے سے بے جان جسم کا جاندار میں تبدیل کرنا، پھر بچے کو ایک خاص شکل دے کر ماں کے پیٹ سے باہر نکالنا، اس حالت میں کہ اسے سننے، دیکھنے اور ادراک کی قوتیں دے دی جاتی ہیں۔ اگر انسان غور کرے کہ ایک حقیر بوند سے زندگی کا آغاز کر کے مختلف مراحل سے گزارنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیا سے کیا بنا دیا تو بے اختیار پھر اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلتے ہیں، فتبارک اللہ احسن الخالقین، سو بڑا ہی برکت والا ہے اللہ تعالیٰ، بہترین پیدا کرنے والا۔ انسان بہترین مخلوق ہے، اس کی تخلیق بہت ہی اچھی ہے اور تخلیق کرنے والا سب سے اچھا تخلیق کرنے والا ہے۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، بلا شبہ یقیناً ہم نے انسان کو بہترین ساخت پر پیدا کیا۔ سورہ 3 آیت 4۔ ثم انکم بعد ذالک، پھر یقیناً اس کے بعد تم لمیتون، ضرور مرنے والے ہو، یعنی انسان کو اس کی پیدائش کے مختلف مراحل سے گزار کر اس میں روح پھونکنے، اس کو ماں کے پیٹ سے باہر نکال کر زندگی کی ساری قوتیں عطا کر کے زندگی گزارنے کے بعد لمیتون، ضرور مرنے والے ہو۔ وہ مرحلہ بھی آئے گا جب تمہیں موت آئے گی، موت ہی اس زندگی کا خاتمہ ہے۔ ثم انکم یوم القیامتی، پھر یقیناً تم قیامت کے دن تبعثون، اٹھائے جاؤ گے۔ قیامت کے دن انسان اللہ تعالیٰ کے حکم سے اٹھائے جائیں گے، دوسری زندگی ابدی ہوگی جس کے پیچھے موت نہیں ہوگی، پھر اللہ اچھے برے اعمال کی جزا دیں گے۔ فرمایا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ اسے یوں ہی بغیر پوچھے چھوڑ دیا جائے گا، کیا وہ منی کا ایک قطرہ نہ تھا جو گرایا جاتا ہے، پھر وہ جمع ہوا خون بنا، پھر اس نے پیدا کیا اور درست بنا دیا، پھر اس نے اس سے مرد اور عورت کی 2 قسمیں بنائیں، کیا وہ اس پر قادر نہیں ہے کہ مردوں کو زندہ کرے۔ سورہ القیامہ آیت 36-40۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے تمہارے اوپر بنائے، 7 طرائق، 7 راستے، وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، اور مخلوق سے ہم کبھی غافل نہیں تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش کے بعد اس کے مسکن اور اس پر اپنے احسانات کا ذکر فرمایا کہ بلا شبہ یقیناً ہم نے تمہارے اوپر 7 آسمان تہ بتہ بنائے۔ فرمایا الم تروا کیف خلق اللہ 7 سماوات طباقا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے اوپر نیچے 7 آسمان پیدا کیے ہیں۔ سورہ نوح آیت 15۔ اللہ تعالیٰ مخلوق کے سارے حالات کو جانتا ہے، ان سے بے خبر نہیں ہے، نہ وہ مخلوق کو بھولتا ہے، نہ پیدا کرنے کے بعد ضائع کرتا ہے۔ فرمایا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، زمین میں چلنے والا کوئی جاندار نہیں مگر اس کا رزق اللہ کے ذمے ہے، اور وہ اس کے ٹھہرنے کی جگہ کو بھی جانتا ہے اور اس کے سونپے جانے کی جگہ کو بھی، سب کچھ ایک واضح کتاب میں ہے۔ سورہ ہود آیت 6۔ پھر فرمایا سورہ الحدید آیت 3-5 میں وہی اول ہے اور وہی آخر، وہی ظاہر ہے اور وہی باطن، وہی ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے، وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر وہ عرش پر بلند ہوا، وہ جانتا ہے جو زمین کے اندر داخل ہوتا ہے اور جو اس سے نکلتا ہے، اور جو آسمان سے اترتا ہے اور جو اس میں چڑھتا ہے، اور جہاں کہیں بھی تم ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو تم عمل کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے۔ آسمانوں کی اور زمین کی بادشاہت اسی کے لیے ہے اور تمام معاملات اللہ ہی کی جانب لوٹائے جاتے ہیں۔
آج کے لیے اتنا ہی. دعا ہے اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.